कायरा साहब वापस आ जाए मियां साहब पर। देखिए गुजारिश है, पहले बड़ा मुख्तसर, ये वाडा साहब और इनकी पूरी जमात जो लगी रहती है ना, हर वक्त हमने मुलाजम निकाल दी। एक मुलाजम आप कम नहीं कर सकते, वो सरकारी मुलाजम है, वो आपने यहाँ से निकाले, वो सरप्लस पूल में चले गए, किसी और रिलोकेट कर दिए होंगे ना, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में काम नहीं कर रहे होंगे। सवाल ये है काशिफ क्या बात कर दिया, कान इधर से नहीं पकड़ा, इधर से पकड़ लिया, वो एक्सचेकर गवर्नमेंट के पास आ जाएगा ना यार। और दूसरी बात यह है कि वहां आपने माली निकाले होंगे, वहां आपने चौकीदार निकाले होंगे, वहां की गार्ड आपने कम की होगी, वो दीगर महकमों में वापस चली गई होगी, पुलिस वाले निकाले होंगे, उसकी बजट है ना। ये क्या आप कर रहे हैं, क्या कौम को दिखा रहे हैं कि हमने ये कर दिया वो कर दिया, कोई खर्चा कम नहीं किया। और जो खर्चा बढ़ा है उसमें इनका कोई कसूर नहीं है। जब डॉलर महंगा हो गया, ₹5 डेप्रिशिएट हो गया, तो खर्चा महंगा होना, महंगाई हुई है। इस इशू को यहाँ पे छोड़ दें। कायरा साहब शुक्रिया आपका सर, छोड़ दें इसको। सर मियां साहब को की जमानत की दरखास्त मुस्तरद हो गई। खुर्शीद शाह साहब ने आज कहा कि मेरिट पर केस था, जमानत मिलनी चाहिए थी। ये सुन लीजिएगा जरा और बताएं कि क्या वाकई पीपल्स पार्टी अब ये समझती है कि मियां साहब को जमानत मिलनी चाहिए? नवाज शरीफ की जमानत टोटली मेरिट पे थी, हेल्थ ग्राउंड्स पे थी। उनकी पोजीशन वाकई अच्छी नहीं है और हुकूमत को ये जहन नशीन करना चाहिए कि खुदा ना खासा कोई ऐसा इंसिडेंट हो गया, हुकूमत उससे बच नहीं सकेगी। इसलिए इस पे तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। कायरा साहब सबसे पहले ये कि जमानत मेरिट पर थी, आप भी ये मानते हैं मेरिट पर थी। दूसरा, अगर कोर्ट इसको नहीं मानती और जमानत की दरखास्त खारिज करते, हाई कोर्ट करता, तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनेगी अगर खुदा न खासा कुछ हुआ। देखिए गुजारिश है काशिफ, पहली बात तो ये है कि हाँ गवर्नमेंट की थोड़ी जिम्मेदारी बनती इस तरह है कि गवर्नमेंट उसको अपोज कर रही होती है ना, तो गवर्नमेंट को जो कहने वाले हैं उनका ख्याल है कि गवर्नमेंट को अपोज नहीं। कायरा साहब अगर गवर्नमेंट अगर अग्री करेगी तो कहेंगे डील हो गई है। मैं भाई देखिए ना, ये तो आपने जो मुझ पर सवाल किया उसकी बात कर रहा हूँ। अब आप अगला सवाल करेंगे उसका जवाब दे दूंगा, लेकिन पहला मुझे सिर्फ इतना है कि गवर्नमेंट जब अपोज करेगी तो ये कहा जाएगा कि लायबिलिटी गवर्नमेंट पे आ जाती है। मेरिट तो फैसला बहरहाल अदालत करेगी। शाह साहब का अपना ख्याल है, पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों का अपना ख्याल है कि ये मेरिट का केस था। आपका क्या ख्याल है कायरा साहब? मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान के, जब मैं कोई कानूनदान नहीं, कानून नहीं जानता हूं, मैं वकील नहीं हूं, लेकिन मेरा ख्याल यह है कि अगर कोई बंदा कन्विक्ट हो गया जी, अगर अंडर कस्टडी है लेकिन उसका केस चल रहा है और उसका जिस तरह पहले मियां साहब का केस था, उसको अगर सजा हो के हायर कोर्ट से या हायर फोरम से वो सजा सस्पेंड हो गई और उसकी अपील सुनी जा रही है, फिर भी बेल हो सकती है। और मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर अगर आपने कन्विक्टेड बंदे को मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर बेल देनी है और वो भी इसलिए कि वो बाहर जाके अपना इलाज करा पाए, तो मेरा ख्याल है पाकिस्तानी कानून में इसकी गुंजाइश नहीं। अगर आप फैसला पढ़े ना कायरा साहब, फैसले में ये वजह बताई गई है कि जितने भी मेडिकल बोर्ड्स बने, ये फैसले में लिखा है, उसमें किसी ने भी ये नहीं कहा कि मियां साहब को जेल में सेहत जो चाहिए, जो ट्रीटमेंट मेडिकल, वो नहीं दी जा सकती। ये उन्होंने कहा कि जो चाहिए वो मिल रही है, जो चाहिए वो पाकिस्तान में ही है। अभी ये सिचुएशन नहीं है, ये हालत नहीं है कि उनको बेल देकर पाकिस्तान से बाहर जाना पड़े। कोर्ट के फैसले में इस वजह से नहीं कहा गया कि कानून इजाजत ही नहीं देता। वो ये कहते हैं कि कुछ सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस हैं जिसके अंदर ये बेल दी जा सकती है। इस वक्त वो सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस नहीं है। लेकिन कायरा साहब मेरा एक सियासी सवाल भी है। जी जी, मेरा ख्याल ये है कि मियां साहब अल्लाह करे कल वो अपने पिछले केस से भी और इस केस से भी और बाकी केसेस से भी बरी हो जाए, अल्लाह करे, मेरी दुआ है उनके लिए। लेकिन टिल दिस मोमेंट, इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं, वो एक केस में सजा याफ्ता है और उस केस में सजा भुगत रहे हैं। इसी तरह बेशुमार कैदी और है जो बीमार भी है। आई एग्री विद यू। पाकिस्तान में हजारों लाखों है। क्या हमारे मुल्क के अंदर ये बात हम बाकायदा तय कर देंगे, अदालतें भी तय कर देंगी कि एक बड़ा आदमी है, मुझे बहुत एहतराम है, वो 3 दफा वजीर आजम रहे, ठीक बात है, लेकिन व्हेन ही इज कन्विक्टेड एंड वो कैदी है, तो फिर एक कानून बहरहाल आपको किसी जगह खड़ा करना पड़ेगा और जो सब पर लागू हो, जो सब पर लागू हो। अगर आप उनको बाहर जाने की इजाजत दे देते हैं, मेरे इल्म में नहीं है कि किसी कैदी को, किसी सजा याफ्ता बंदे को, इसलिए मियां साहब अभी सही है या गलत है, इस वक्त एट दिस मोमेंट वो सजा याफ्ता है। ठीक। कायरा साहब एक और आर्गुमेंट भी मेरा आप ही से है। आपकी पार्टी तारीखी तौर पर यह कहती रही कि अदालतें तो मियां साहब की हैं, मियां साहब के खिलाफ तो ना कभी केसेस का फैसला होता है। ये खुर्शीद शाह साहब भी उनमें शामिल है। जरा सुनिएगा, एक ब्रीफ सी तारीख लें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा से शुरू होके
جب پینما کا کیس آیا تو آپ لوگ اس لیے نہیں گئے اس میں پارٹی بنے, آپ نے کہا جی عدالتیں کہاں نواز شریف صاحب کو سزا دیتی ہے, عدالتیں ہمیشہ سے پنجاب کے وزیر اعظم کو میاں نواز شریف صاحب کو خصوصی طور پہ بیل آؤٹ دیتی رہی ہیں. اب کیا ہوا کہ خورشید شاہ صاحب پوزیشن لے کر اس طرف جا کے کھڑے ہو گئے ہیں, ذرا سن لیجئے گا کہ تاریخ کیا آپ کی. If there is justice, we expect the same decision as the decision in the Nawaz Sharif case. And if there's not, let history judge. میاں صاحب کے خلاف فیصلہ آیا نہیں ہے. بی بی صاحبہ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ اس میں کیا چمک ہے, اس کے خلاف فیصلہ آتا نہیں ہے اور ہمارے فیور میں جہاں تک کبھی جاتا نہیں ہے. آپ ججز کو ٹیلی فون کر کے ہمیں سزائیں دلواتے رہیں اور خود ہمیشہ عدلیہ کو چمک دکھا کر بچتے رہے. یہ برہمن ہے, ان کے لیے قانون اور ہے, ہم شودر ہیں, ہمارے لیے اور ہے. میرے خیال میں میاں نواز شریف کی خواہش زیادہ باری ہوگی, اور ویسے بھی سپریم کورٹ کا کچھ نرم گوشہ ان کی جانب ہے, جو کہ چلیے اچھی بات ہے. قاہرہ صاحب, پوری پالیٹکس کھڑی رہی اس بات پر کہ نرم گوشہ ہے. اب جبکہ میاں صاحب سزا میں اندر ہو گئے ہیں, نرم گوشہ میاں صاحب کے ساتھ ہو گیا آپ لوگوں کا. اصغر خان کیس پوری عمر آپ مثال بناتے رہے, جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا آپ کا نرم گوشہ میاں صاحب کے ساتھ ہو گیا اس کیس میں بھی. یہ کیا ہے پیپلز پارٹی کی پالیٹکس؟ کاشف عباسی صاحب, محترمہ بینظیر بھٹو, آصف زرداری, بلاول صاحب, میرا, اعتزاز صاحب کا, باقی جتنے بھی آپ نے کلپ چلائے ہیں, جن ادوار اور جن کیسز کے دور میں چلائے گئے, کیا میاں صاحب کو ریلیف نہیں ملتے رہے اور ہمارے خلاف سزائیں نہیں ہوتی رہی؟ کیا اسی الزام پہ اسی صدر نے ایک اسمبلی ڈیزالو کی اور اس کو بحال نہیں کیا گیا, اور میاں نواز شریف کی اسمبلی ڈیزالو ہوئی. لیکن اب آ کے پیپلز پارٹی کی پوزیشن بدل رہی کہ پینما میں سزا ہوئی, آپ کے ترجمان کہتے ہیں کہ میاں صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. یہ کیا پیپلز پارٹی کر رہی ہے؟ آپ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ نے سوال کر کے میرا جواب سننا ہے. ٹھیک, میں غلط کہوں صحیح کہوں, یہ میرا استحقاق ہے نا. نہیں غلط تو نہیں کہہ سکتے, صحیح کہنا پڑے گا سر. میرا سمپل یہ ہے, میں جو آپ نے سوال کر دیا اور آپ نے ہنس کے سوال کر دیا کہ جس طرح میں نے کوئی بڑا چھاپ مار دیا. بالکل بھی نہیں سر, میں تو آپ کو صرف آپ کی سے ڈیبیٹ کر گیا, ایسا نہیں ہے. آج تک میاں صاحب کے حق میں ایسا ہوتا رہا. اگر بلاول صاحب نے کہا کہ ہمیں سزائیں دلوائی گئی فون کر کے, تو کیا نہیں دلوائی گئی؟ اگر ہم نے کہا کہ ہم شودر ہیں, یہ برہمن ہے, تو کیا نہیں تھی؟ قاہرہ صاحب, کیا میاں صاحب کو پینما کیس میں ٹھیک سزا ہوئی ہے, غلط سزا ہوئی ہے, پہلے یہ بتائیں. دیکھیں, میں آئی ایم ناٹ دی جج. نہیں سر, یہ میری بات ہوئی, اس ٹائم تو جج تھے نا جس ٹائم آپ کہتے تھے میاں صاحب کو ریلیف ملتا ہے کورٹ سے, اس ٹائم تو جج والی بات کر رہے تھے. آج میرا ایک اوپینین تھا, میں آج بھی آپ کا اوپینین مان رہا ہوں کہ سزا ٹھیک ہے یا غلط ہے. میرا ایک پرابلم ہے بھائی, آپ کا پرابلم یہ, آپ سوال کریں نا. سوال ہی کرو سر, آپ کے خیال میں قمر زمان قاہرہ کے اوپینین میں کیا میاں صاحب کی سزا ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ آپ مجھے بولنے, آپ مجھ سے زیادہ بولتے ہو, آپ نے سوال کرنا ہے, میں نے زیادہ بول رہا ہوں. سوال ہی تو بتا رہا ہوں بھائی, آپ کا سوال اتنا لمبا نہ ہو جائے نا کہ جواب دب جائے اس میں. تو عرض یہ ہے بھائی میرے کہ اگر میاں صاحب کا پاناما کا ایشو تھا, ایک آپ نے یہ کہا کہ جی کل ہم جی آئی ٹی کو سپورٹ کرتے تھے, ہم اس کے ساتھ کھڑے تھے. بھائی ہم تو جی آئی ٹی کے ساتھ نہیں تھے, ہم تو سپریم کورٹ کے کمیشن کے ساتھ تھے اور اس کو امپاورمنٹ کے لیے قانون بنانا چاہتے تھے. میاں صاحب, خان صاحب نہیں مانے ہمارے ساتھ, میاں صاحب نہیں مانے ہمارے ساتھ, ہم تو اپنی پوزیشن پہ کھڑے تھے, آپ جاتی کرتے ہیں ہمارے ساتھ. نہیں قاہرہ صاحب, پھر میری بات سنیں, پھر مجھے ایک بات کرنے دیں. جس جی آئی ٹی کی رپورٹ کی بنیاد پر آپ میاں صاحب سے استعفیٰ مانگتے رہے, اس جی آئی ٹی کو اگر آپ مانتے نہیں ہیں, اس کی رپورٹ پہ استعفیٰ کیسے مانگتے ہیں آپ؟ اس لیے مانگتے نہیں, ہم جی آئی ٹی کے خلاف نہیں تھے. سنیں اب کیا ہوا. ہمارے, آپ کو کیا پتا نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی نے باقی جماعتوں کے ساتھ مل کے جب اپوزیشن کا یہ شور کیا کہ جناب اس پہ کمیشن بنائے, میاں صاحب نے خط لکھا. اب آپ کو پوری کہانی یاد آ جائے گی. خط لکھا سپریم کورٹ کو, سپریم کورٹ نے واپسی لکھا کہ موجودہ قانون تو ٹوتھ لیس ہے, اس میں اگر کمیشن بنے گا تو بیکار ہوگا. ہم نے کہا کہ جناب اس کو اسپیشل پاورز دے. گورنمنٹ نے کہا ٹی او آرز بناؤ. گورنمنٹ نے کہا یہ اپوزیشن تو ہے ہی, بھانت بھانت کی بولیاں بولنے والے. ہم نے ٹی او آرز بنا کے دیے, انہوں نے کہا یہ اکٹھے نہیں, ہم اکٹھے بیٹھ گئے. اس کے بعد 8 میٹنگیں ان سے کی. وہ کس کے لیے تھی؟ وہ جی آئی ٹی نہ بنا کے کمیشن بنانے کے لیے تھی, اور کمیشن کو با اختیار کرنے کے لیے ٹی او آر دیے تھے ہم نے. اس کے خلاف خان صاحب, جماعت اسلامی اور شیخ رشید چلے گئے سپریم کورٹ میں. جب وہ بن گیا, میاں صاحب نے اس کمیشن, اس کو جی آئی ٹی کو مان لیا. قاہرہ صاحب, آپ بہت آپ کی تاریخ کی بات کر رہے ہیں, لیکن کیا اعتزاز صاحب نے, ہمیں بریک لینے تھے مجھے, اعتزاز صاحب نے کہا جی آئی ٹی ٹھیک ہے, بننی چاہیے, کس نے کہا کہ نہیں بننی چاہیے؟ سر بریک کے بعد اس کے